अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं उर्दू क्रॉनिकल और मैं हूं हमाद सईद। हुकूमत की बड़ी तारीफ़ें की जाती हैं, हुकूमत ने बड़ा काम किया, हुकूमत बड़े काम कर रही है, पाकिस्तान को दिवालिया होने से बचाया, डिफ़ॉल्ट के करीब था पाकिस्तान, ये वो फ़लाँ फ़लाँ फ़लाँ, महंगाई बढ़ गई, कोई बात नहीं, अभी सस्ती हो जाएगी। अभी हुकूमत ने पेट्रोल की जो है वो सस्ता किया, 5 रुपये कुछ पैसे, और फिर 15 रुपये, और फिर इस तरह है और उस तरह बड़ी तारीफ़ें की जा रही हैं। इसी तरह पंजाब गवर्नमेंट की भी बड़ी तारीफ़ें की जा रही हैं कि जनाब पंजाब गवर्नमेंट ने बड़ा काम किया है, देखें जी सब्ज़ियाँ सस्ती कर दी हैं और दीगर चीज़ें सस्ती करने जा रही हैं, तरक्याती काम चल रहे हैं, फ़लाँ हो रहा है, ये हो रहा है, वो हो रहा है, बड़ी तारीफ़ें। खैर हम भी उनमें शामिल हैं जिन्होंने कभी ना कभी कुछ ना कुछ कहीं ना कहीं तारीफ़ तो की है हुकूमत की। मगर अब नया पंडोरा बॉक्स, हुकूमत हर रोज़ एक नए बहरान को जन्म देती है और इस मरतबा भी एक नए बहरान को जन्म देने जा रही है। हुकूमत जो कि बड़ी वो ले रही थी कि जनाब हमारे सर पे ताज सजा दें, हमने जनाब सोलर जो है वो बड़ा सस्ता कर दिया और पूरी दुनिया से सोलर मंगवाने के लिए टैक्स फ्री कर दिया, फलां कर दिया, पाकिस्तान के अंदर अब सोलर है, अब आप घर में खुद ही बिजली बनाएं, खुद ही चलाएं, खुद ही पैदा करें और खुद ही सारा कुछ करते हैं। और देखें हमने अवाम के लिए कितनी सहूलत दी कि अब इस मरतबा जिन्होंने सोलर ख़रीद लिए हैं या ख़रीदने जा रहे हैं, जो दुकानदार हैं, उनका कारोबार तबाह करने का हुकूमत ने फ़ैसला कर लिया और बम मारने के लिए हुकूमत ने अवाम को चुन लिया है और इस काम के लिए उन्होंने IMF को भी लिख दिया। एक नवा बम पाड़न चली कौर में, ये एक नई पॉलिसी है। हुकूमत ने जो है सोलर एनर्जी पॉलिसी के अंदर तब्दीली का अंदिया दे दिया है IMF को और इसको रिटर्न भेज दिया है। ज़राए का कहना है कि ये रिटर्न चला गया IMF के पास और IMF को उन्होंने कहा है कि जनाब हम जो है ना ये जो सस्ती बिजली अवाम से छीनने जा रहे हैं। दुनिया भर की हुकूमतें जो है ना वो अवाम को सहूलतें देती हैं, उनके घर की दहलीज़ पर सहूलतें देती हैं, जैसे घर की दहलीज़ पर इंसाफ मुहैया किया जाता है, वैसे ही दुनिया की सारी दुनिया की जो हुकूमतें हैं वो अवाम को रिलीफ देती हैं। पाकिस्तान के अंदर घर की दहलीज़ पे इंसाफ जो है वो दुनिया के अंदर सामने है कि पाकिस्तान का माशाल्लाह नीचे से 8वां नंबर है और ये सहूलतें देने वाला काम है वो शायद नीचे से जो 1 या 2 नंबर थे वो भी ख़त्म हो गए। और अवाम जो है वो कश्मीर की तरह जिवें छित्रो छितरी नहीं सी होए कश्मीर दे विच लोकी, मैनूं लगदा है पाकिस्तान दे विच बाकी पाकिस्तान दे विच भी लोग छित्रो छितरी होने नहीं तैयार, क्योंकि ये जो रिवर्स किया है एनर्जी पॉलिसी, सोलर एनर्जी पॉलिसी को, इस हवाले से जो हक़ाइक़ हैं वो बड़े खौफनाक, वो इतने खौफनाक हैं कि लोग जो हैं वो सर पकड़ के बैठ गए हैं और जो कारोबारी हजरात हैं ख़ास तौर पर वो सोचने पे मजबूर हो गए हैं कि हमने जो नए ऑर्डर्स देने हैं इंटरनेशनल मार्केट के अंदर सोलर प्लेट्स के और दीगर चीज़ों के, वो जो है वो अब बंद कर दें। आप देखें कि ये जो IMF ने शराइत रखी हैं 8 अरब डॉलर के कर्ज़े के लिए जो लॉन्ग टर्म प्लानिंग के तहत हम ले रहे हैं, उसके अंदर उन्होंने कहा था जी अपना टैक्स जो नेट है वो बढ़ाएं और टैक्स नेट, क्योंकि अभी तक जो है ना 30% दुकानदार जो हैं वो टैक्स नेट में आए हैं और 70% दुकानदार टैक्स नेट से बाहर हैं और उन 70% को लेके आए। इन्होंने कहा जी चलो वो 70% आंदे ने कि नहीं आते, साड़ियाँ फैक्ट्रियाँ भी सेफ़, दूसरी चीज़ें भी सेफ़ और डायरेक्ट आवाम के ऊपर कर दें। अब ये जो लेने जा रहे हैं टैक्स सोलर से, वो किस तरह लेने जा रहे हैं, ये एक बड़ी ज़बरदस्त उन्होंने पॉलिसी बनाई है और मुमकिन आमदन में तकरीबन वो कहते हैं कि जी तकरीबन 200 से 300 अरब रुपए जो है ना वो 400 अरब रुपए ये अवाम से जेबों से डाका डाला जाएगा। यानी कि ਜਿਹੜੇ मुतवसत तो लोगों ने लवाए सन ना घरों ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ सोलर, ਉਹਦੇ ਤੇ ਹੁਣ ਪੈਸੇ ਪੈਣੇ ਨੇ। वो कैसे, एक थी नेट मॉनिटरिंग पॉलिसी, नेट मीटरिंग पॉलिसी थी और दूसरी थी ग्रॉस। अब हुकूमत जो है वो हमेशा की तरह जो है वो बिल जाता था मीटर के ज़रिए और बिजली आती थी हमें सरकारी मीटर पे और हम उसको इस्तेमाल करते थे और वो 100 यूनिट 200 यूनिट 400 600 800 यूनिट इस तरह वो ओके टैक्स बढ़ता था और उसका हाल ये निकाला कि हमने घरों की छतों पर सोलर लगवा लिए और सोलर जो है उससे हम डायरेक्ट बिजली ले रहे थे। इससे लगभग 20% सार्फ जो है वो शिफ्ट हो गया एक ऐसी चीज़ के ऊपर जिसको हम कहते हैं कि हुकूमत की तरफ से कि ये एक प्रोटेक्टिव उसमें आ गया सार्फ में। प्रोटेक्टर सार्फ कौन सा होता है, जो 100 यूनिट या 100 यूनिट से कम बिजली इस्तेमाल करता है। अब 20% सार्फ जो है उसमें चले गए और उसमें से 6% सार्फ ऐसे थे जो हुकूमत को बिजली बेच रहे थे, जो खुद बनाते थे और बेचते थे। अब हुकूमत ने क्या किया कि यार इस तरह तो बड़ा काम ख़राब हो गया, लोग तो हाथों से निकलते जा रहे हैं और हमें कहाँ से पैसे मिलने हैं।
اب دیکھیں کہ جو اللہ کی طرف سے قدرت کے نظام کی طرف سے جو چل رہا تھا کہ ہم سورج کی شعاؤں سے بجلی پیدا کرتے تھے، اس میں حکومت کا کوئی کمال نہیں ہے. نہ حکومت سورج کے اندر جو ایندھن بھرنے جاتی ہے، نہ سورج کے اندر کوئی وہ اپنا یہ جو ہے گندک وغیرہ وہ بھرنے جاتی ہے. یہ اللہ کا نظام ہے. اللہ نے جو دیے سورج، اس سے ہم بجلی پیدا کرتے تھے. سولر پلیٹس چلاتے تھے، سولر پلیٹس کے ذریعے بجلی. اس کے اندر نہ تو حکومت ہمیں سولر پلیٹس خریدنے میں مدد دیتی تھی، نہ اس کا سٹینڈ خریدنے میں، نہ کوئی وہ میرا مطلب تاریں خریدنے میں. ہر چیز پیسوں کی خرید کے ہم لے کے آتے تھے اور اس سے بجلی ہم پیدا کرتے تھے. اب حکومت نے کہا کہ نہیں، نیٹ ریٹ ختم کر دیں، اب گراس کے اوپر ہوگی. وہ کیسے؟ وہ ایسے ہوگی کہ آپ کے گھر میں اب سولر کے ساتھ جو ہے 1 میٹر اور لگے گا. 1 میٹر تو وابڈا کا لگا ہوا تھا نا، اب ایک اور میٹر لگنے جا رہا ہے. یہ ہر سولر لگانے والے کو گھر کے باہر 1 میٹر اور لگے گا. اب جو آپ ڈائریکٹ بجلی استعمال کر رہے تھے اب ڈائریکٹ نہیں کریں گے. اب یہ ہوگا وہ جو بجلی کا میٹر ہے وہ آپ کی بجلی کو پہلے چیک کرے گا کتنی بجلی بن رہی ہے. وہ بجلی نیشنل گریڈ میں چلی جائے گی، کاؤنٹ ہوگی. اس کے بعد دوسرے نمبر پہ وہ بجلی واپس آئے گی آپ کے پاس. فرض کریں آپ نے 200 یونٹ بجلی پیدا کی ہے، وہ 200 یونٹ واپس آئے گی، یا 300 یونٹ، جتنے بھی بجلی کے یونٹ بنیں گے وہ واپس آپ کے میٹر میں آئیں گے. آپ کو کہیں گے دیکھیں ہم نے آپ سے 300 یونٹ لیے اور 300 یونٹ ہی آپ کو دے دیے اور فری دیے ہیں. لیکن یہ جو 400 یونٹ 100 یونٹ جو آپ وابڈا کا استعمال کر رہے ہوں گے وہ سمیت 400 یونٹ کا بل جو ہے اس میں سے 300 یونٹ کا بل جو ہے وہ معاف کر دیا جائے گا، اور جو 400 یونٹ کے ٹیکس ہیں وہ آپ کے اوپر ڈال دیے جائیں گے. آپ کو بات سمجھ نہیں آئی تو پھر سمجھا دیتا ہوں کہ یونٹ 300 جو ہے وہ تو فری ہے، لیکن 400 یونٹ کا ٹیکس ضرور ڈلے گا. اس سے کیا ہوگا؟ 7000 یونٹ جو کہ سی پیک کے اوپر لگائے گئے تھے جو بجلی گھر، وہاں سے جو بجلی پیدا ہونی تھی جو آج تک پیدا نہیں ہوئی، اور اگر ہوئی ہے تو ہمارے استعمال میں نہیں ہے، اس کے جو بل ہیں وہ 1500 بلین جو بنتے ہیں وہ ہم سے وصول کیے جائیں گے. جو بجلی ہم استعمال ہی نہیں کر رہے وہ یونٹ بھی ہم سے وصول کیے جائیں گے، اور اس کے سارے پیسے عوام دے گی. وہ عوام جس کو اس بجلی کا 1% بھی نہیں ملا، 0% ہم استعمال کرتے ہیں وہ بجلی، اور اس کا بل ہم دیں گے. کیوں دیں گے؟ کیونکہ حکومت نے کہا کہ جناب ہمارے پاس تو یہ سلسلہ ہے. یہ وہ لوگ ہیں جو کمیشنیں بھی کھاتے رہے ہیں انہی چیزوں کی. یہ آئی پی پیز کو لانے والے لوگ جو ہیں یہ کھربوں روپے کی کمیشنیں کھاتے ہیں. اس کے باوجود یہ بل اب ہم دیں گے، عوام دے گی، کیونکہ آئی ایم ایف نے کہا ہے کہ جناب یہ ہمیں تو نہیں پتا آپ نے کہاں سے یہ پیسے پورے کرنے ہیں. تو حکومت نے ایک نئی تجویز دے دی ہے اور وہ ہم پہ لاگو ہو جائے گی. اور اس طرح جو سولر جس کو ہم بہت زیادہ بڑی نعمت سمجھ رہے تھے اب یہ زحمت بننے جا رہی ہے. اور یہ زحمت جو ہے یہ موجودہ حکومت جو عوام دوست، تجربہ کار، اعلیٰ ترین کارکردگی کی مالک، جس کے سابقہ دور میں جھنڈے لگے ہوئے تھے کہ انہوں نے اتنی مہنگائی کم کی کہ اخیر کر دی، اب وہ عوام پر چھری نہیں، چاقو نہیں، بلکہ تلوار کے ساتھ حملہ آور ہونے جا رہی ہے. اور تیار رہیں، انشاءاللہ بہت جلد یہ خوشخبری جو ہے یہ اس بجٹ کے اندر جو آئی ایم ایف نے کہا ہے کہ اپنا ٹیکس بڑھائیں، اس بجٹ کے اندر یہ چیز بھی اب ہم پر لاگو کی جائے گی. اب اس سے کیسے نپٹنا ہے یہ آپ جانتے ہیں یا وہ لوگ جانتے ہیں جنہوں نے سولر لگوایا ہوا ہے. میرے جیسے غریب آدمی جو ہے وہ کیا کرتے ہیں یہ نہیں پتا، لیکن یہ ضرور پتا ہے کہ حکومت کو بددعائیں بڑی ملنی ہیں. دل تے کرتا ہے حکومت بس چھوڑیں، کیا کہیں. مگر یہ ہے کہ یہ صورتحال انتہائی نازک ہے. جو چیز حکومت دے ہی نہیں رہی اس کے اوپر بھی ٹیکس لے گی. یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو. نئی ویڈیو کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.